नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, फ़ुकरा को कोई शय एक लम्हे के लिए भी ज़िक्र अल्लाह से गाफिल करके अपनी तरफ मुतवज्जो नहीं कर सकती। सुल्तान बाहू फरमाते हैं, ए बाहू, उन्हें यानी फ़ुकरा को दोनों जहानों की याद नहीं आती, क्योंकि ये दोनों जहानों से आज़ाद हो चुके हैं। इरशाद बारी ताला है, न उनकी निगाह बहकी और न हद से बढ़ी। सालिक दो किस्म के हैं, सालिक मजजूब और सालिक महबूब। फ़कीर इन दोनों से मावरा होता है कि वो मालिकुल मुल्की महबूब, साहिब वहम और साहिब तसर्रुफ होता है। मालिकुल मुल्की महबूब से मुराद है जिसका कायनात पर तसर्रुफ और इख्तियार हो। साहिब वहम, वहम के मानी जन और गुमान के हैं। इस्तिलाह फ़क्र में वहम से मुराद तालिब मौला की एक ऐसी कैफियत होती है कि ज़ाहिर व बातिन में उसके दिल में जो सवाल भी पैदा होता है उसका जवाब बारगाह इलाही से वसूल पाता है। दूसरे अल्फाज में वहम से मुराद अल्लाह ताला से हम कलामी है। वहम की कैफियत रखने वाले तालिब को साहिब वहम कहते हैं। साहिब तसर्रुफ, साहिब तसर्रुफ से मुराद है कि जब बंदा इश्क इलाही की बदौलत फना फिल्ला बका बिल्ला के इस मकाम पर पहुंच जाता है जहां बंदे का हाथ अल्लाह का हाथ बन जाता है, तो अल्लाह ताला अपनी कुदरत उसके सुपुर्द कर देता है। अल्लाह ताला की ये कुदरत रखने वाला साहिब तसर्रुफ होता है। उसे ज़ुबान कुन हासिल हो जाती है, यानी वो जिस अमर के लिए कुन कहता है वो हो जाता है। जैसा कि सुल्तानुल आरफीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू ने पंजाबी अबियात में फरमाया, जुबान त मेरी कुन बराबर, मोड़ा कम कलम दे हु। जब कोई इस मर्तबे पर पहुंचता है तो उसे गैर मासिवा अल्लाह से वहशत होती है और हक ताला से उन्स हो जाता है। वो गैर मासिवा अल्लाह हर शय से दूर भागता है और ज़ात हक के शौक और फिराक में दिन रात जलता रहता है, जिससे उसका नफ्स हलाक हो जाता है। चुनाचे हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब तक वो अपने बेटों को यतीम और अपनी बीवियों को बेवा नहीं कर देता, खुद को कुत्ते की तरह खाक में नहीं मिला देता, और जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, यानी तुम उस वक्त तक नेकी को नहीं पा सकते जब तक तुम अपनी महबूब तरीन चीज़ अल्लाह की राह में खर्च न करो। इसका विर्द करते हुए तुम अपने घर बार को अल्लाह की राह में खर्च नहीं कर देते, यानी अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है और वो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। इसको जाहिर और बातिन में इख्तियार करके रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन, यानी अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए, का मकाम और मर्तबा हासिल नहीं कर लेता, तब तक तेरा यार जानी तुझसे कहाँ राजी होगा। फकीर बाहू कहता है कि राह फ़क्र में इस्तकामत इख्तियार करनी चाहिए, न कि ख्वाहिशात नफ्स और करामत, क्योंकि इस्तकामत मर्तबा ख़ास है और करामत मर्तबा हैज़ व नफास है। ए अजीज सुन, तालिब मौला का हैज़ व नफास से क्या काम, पहले कल्ब सलीम हासिल कर, फिर हक को तस्लीम कर। सुल्तान बाहू फरमाते हैं, तस्लीम और रज़ा के खंजर से ज़िबा होने वालों को हर लम्हा गैब से नई जिंदगी मिलती रहती है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उस घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते जहां कुत्ता मौजूद हो। दिल घर की तरह है, जिक्र फरिश्ते की तरह है और नफ्स कुत्ते की तरह है। जो दिल दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो, शैतान की तबाहकारियों और ख़तरात में फंसा हो, नफसानी ख्वाहिशात और हवा व हवस से मामूर हो, उस पर अल्लाह ताला अपनी निगाह रहमत नहीं डालता। जिस दिल पर अल्लाह ताला की निगाह रहमत नहीं होती, वो दिल स्याही, गुमराही, हिर्स, हसद और किब्र में मुलव्विस हो जाता है। इसी हसद की वजह से काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया। हिर्स ने
حضرت آدم علیہ السلام کو گندم کا دانہ کھلا کر جنت سے نکلوا دیا، اور کبر نے ابلیس کو مرتبہ علیہ لعنتی، یعنی اللہ پر اس پر اللہ کی لعنت ہو، تک پہنچا دیا۔ جو دل ہوس کا گھر بن جاتا ہے وہ ہمیشہ ہرس، حسد، کبر، غرور اور ذلیل دنیا کی پریشانیوں میں گھرا رہتا ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، کسی دل میں دین اور دنیا کی محبت اکٹھی نہیں رہ سکتی، جیسا کہ آگ اور پانی ایک جگہ نہیں رہ سکتے۔ سلطان باہو فرماتے ہیں، اگر زبان پر اللہ کا ذکر جاری ہو لیکن دل میں گاؤ خر یعنی دنیاوی مال اور اسباب کے خیالات ہوں تو ایسی تسبیح پڑھنے کا کیا اثر ہوگا؟ فقیر وہ ہے کہ جب آنکھیں بند کرے تو دو جہان اور 18,000 عالم کا مشاہدہ کر لے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، نہ ان کی نظر بہکی اور نہ ہی حد سے بڑھی۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میں فقر مکب سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ فقر مکب سے مراد فقر اضطراری ہے، جو مجبوراً یا دکھاوے کے لیے یا دنیا حاصل کرنے کے لیے اختیار کیا جاتا ہے۔ نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میں ایسے فقر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں جو دنیا داروں کے سامنے دنیا کی خاطر سر جھکانے پر مجبور کر دے۔ جو فقیر دنیا کا مال اور پیسہ جمع کرے اور اس پر راضی ہو جائے وہ فرعون کی مانند ہے۔ جو مال اکٹھا کر کے اس پر بخل کرے وہ قارون ہے۔ جو اپنے مال پر غرور کرے وہ نمرود کی مثل ہے، اور جو دنیا کی عزت کرے وہ شداد کی مانند ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، مومنین کے لیے نرم دل اور کفار کے لیے سخت ہیں۔ یہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے خوفزدہ نہیں ہوتے۔ سن، اللہ تعالیٰ نے تجھے سب سے اشرف بنایا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور بے شک ہم نے اولاد آدم کو عزت دی اور تجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، یعنی اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا۔ بس عابد اور عارف وہ ہے جو خود کو عبادت کے اس درجے یعنی درجہ معرفت تک پہنچائے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اپنے رب کی عبادت کرتا رہے حتیٰ کہ تجھے یقین، حق الیقین کا مقام حاصل ہو جائے۔ حضرت شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، جس نے وصال الہی کی منزل کو پا لینے کے بعد عبادت کا ارادہ کیا، گویا اس نے کفر اور اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ یہاں عبادت سے مراد فنا فی اللہ ہو جانے کے بعد حق تعالیٰ کے دیدار کے سوا اس کے غیر کی طرف متوجہ ہونا ہے، یعنی دیدار الہی کے سوا کسی اور مقصد کے لیے عبادت کرنا۔ سن، جو کوئی مراتب عبودیت سے گزر کر مقام ربوبیت فنا فی اللہ تک پہنچ جاتا ہے وہ صاحب مشاہدہ بن جاتا ہے، اور صاحب مشاہدہ کا عبادت اور مجاہدہ سے کیا کام۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان ہے، میں نے جس چیز کو دیکھا اس میں اللہ کو ہی دیکھا، کیونکہ ہر چیز کی عین اللہ ہی ہے۔ حدیث قدسی ہے، میں اپنے بندے کی ظن گمان کے مطابق اس سے پیش آتا ہوں، اب وہ جیسا چاہے میرے ساتھ ظن گمان رکھے۔ پس اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے بندوں سے کہہ دو کہ جیسا چاہیں بہترین گمان میرے ساتھ رکھیں، چنانچہ جب وہ عین ذات حق کا مشاہدہ اپنی ذات میں کرتے ہیں تو وہ عین ذات حق کو پا لیتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور میں تمہارے اندر موجود ہوں، کیا تم دیکھتے نہیں؟ البتہ اس راہ پر صرف حقیقی انسان ہی چل سکتا ہے، جس کی باطنی آنکھ کھلی ہو، جس سے وہ اس راہ اور عین ذات کو دیکھ سکے۔ حدیث قدسی ہے، بہت سے انسان ایسے ہیں جو انسان کی صورت میں گدھے تخلیق کیے گئے ہیں۔ ایسا شخص جسے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل نہیں، اگرچہ وہ 1000 کتابیں کیوں نہ پڑھ لے، وہ سلوک تصوف یعنی راہ باطن کو نہیں جان سکتا۔ اس کی زبان زندہ
لیکن دل مردہ ہے اور اس کا علم جانور پر لدے ہوئے بوجھ کی مانند ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم تو تمہاری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ سلطان باہو فرماتے ہیں، جو شخص اپنی جان بیچ کر یعنی اپنا سب کچھ نثار کر کے اس میں اللہ ذات خرید لیتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا مشاہدہ کھلی آنکھوں سے کرتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، اللہ کی نشانیوں میں تفکر کرو اور اس کی ذات میں تفکر نہ کرو۔ اللہ کی نشانیوں میں تفکر کرو، اس کی ذات میں تفکر نہ کرو۔ باہو فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو شہ رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہے، تو اسے دور کیوں سمجھتا ہے؟ یہ تو ہی ہے جو اللہ سے دوری اختیار کیے ہوئے ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ تو ہر وقت تیرے قریب ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم جہاں بھی ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہر وقت تمہارے ساتھ ہے، مگر تم ہی اللہ کو اپنے باطنی اندھے پن اور گمراہی کی وجہ سے نہیں دیکھتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو شخص اس دنیا میں اندھا یعنی دیدار الہی سے محروم رہا، وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا۔ اللہ کی اس تنبیہ کے باوجود لوگ صرف دنیا میں نام اور پیسہ کمانے یا دنیاوی بادشاہ کا قرب پانے کے لیے علم حاصل کرتے ہیں۔ اصل علم وہ ہے جو سینہ یعنی قلب اور باطن سے حاصل ہو، لیکن یہ علم اس سینے میں ہرگز قرار نہیں پاتا جس میں حسد اور کینہ ہو۔ اے حق شناس سن، اللہ تعالیٰ کی ذات سے وابستہ ہو جا اور غیر ماں سوا اللہ ہر شے کو اپنی لوح ضمیر سے مٹا دے، حتیٰ کہ تیرے دل میں اللہ تعالیٰ کے سوا کچھ باقی نہ رہے، اور اس آیت کی حقیقت تجھ پر ظاہر ہو جائے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہر چیز کو فنا ہونا ہے اور صرف تمہارے رب کے چہرے کو بقا ہے جو صاحب جلال و اکرام ہے۔ جیسا کہ سیدنا غوث العظم حضرت شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی قدس سرہ العزیز کا فرمان ہے، جو اللہ سے انس یعنی محبت رکھتا ہے وہ غیر اللہ سے وحشت کھاتا ہے۔ باہو فرماتے ہیں، اس میں اللہ ذات کا نور جب پیشانی پر ظاہر ہوتا ہے تو یہ اللہ تک رسائی کا ذریعہ بن کر مرتبہ حق الیقین تک پہنچ جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، دنیا تمہارے لیے ہے اور عقبہ بھی تمہارے لیے ہے، میرے لیے صرف اللہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، جس نے دنیا کا ارادہ کیا اس کے لیے دنیا ہے، اور جس نے عقبہ کا ارادہ کیا اس کے لیے عقبہ ہے، اور جس نے اللہ کا ارادہ کیا اس کے لیے سب کچھ ہے۔ حدیث قدسی ہے، نفس کو چھوڑ اور روحانی بلندی کو حاصل کر لے۔ بھاؤ فرماتے ہیں، میں نے اپنے دل سے دنیا اور آخرت کے غم کو نکال دیا، کیونکہ دل میں یا تو دوست یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت رہ سکتی ہے یا دیگر چیزیں۔ ہماؤست در مغز و پوست۔ یہ حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کا نظریہ وحدت الوجود ہے، فارسی زبان کا، کے الفاظ میں کہ ظاہر و باطن جسم و روح میں صرف اللہ ہی ہے۔ بس عارف باللہ جو بات بھی کرتا ہے اس میں اللہ کے متعلق ہی کرتا ہے، اور جدھر بھی دیکھتا ہے اس میں اللہ ہی دیکھتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم جدھر بھی دیکھو گے تمہیں اللہ کا چہرہ ہی دکھائی دے گا، بے شک اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز سے وسیع ہے، اور وہ جو کچھ بھی سنتا ہے اسے اس میں اللہ ہی سنائی دیتا ہے، بے شک اللہ ہر شے پر محیط ہے۔ اس مقام پر عاشق کو فقر کا فخر حاصل ہو جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، فقر میرا فخر ہے اور فقر مجھ سے ہے، فقر کی وجہ سے ہی مجھے تمام انبیاء اور رسولوں پر افتخار حاصل ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، فقراء سے محبت کرنا انبیاء کا اخلاق ہے، اور فقراء سے بغض رکھنا فرعون کا طریقہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، سانس گنتی کے ہیں، اور ہر وہ سانس جو اللہ کے ذکر کے بغیر نکلتا ہے وہ مردہ ہے۔ باہو فرماتے ہیں، اے اپنے سانسوں کی حفاظت کر کہ ہر سانس ایک عالم ہے۔ دانا لوگوں کے نزدیک ذکر اللہ میں لیا گیا
ایک सांस तमाम आलम से बेहतर है। बाहू फरमाते हैं, जो वक्त गुजर गया उसके गम और अफसोस में अपनी बाकी की उम्र बर्बाद न कर। जो मोहलत तुझे मिली है अजीज रख, और जिक्र अल्लाह के जरिए अपने बचे हुए सांसों की हिफाजत कर, क्योंकि वक्त की तलवार इस मोहलत को भी काट रही है। जान करने के वक्त अल्लाह ताला की तौफीक से जिक्र अल्लाह में निकले हुए सांस बंदे के साथी बन जाते हैं। लिहाजा अल्लाह की तलब के सिवा हर शय गुमराही है। यानी मौत के वक्त जान कनी और नज़ा के अजाब से निजात दिलाने वाली शय सिर्फ जिक्र अल्लाह में निकलने वाले सांस ही हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सबसे बेहतर तलब अल्लाह की तलब है और सबसे बेहतर जिक्र अल्लाह का जिक्र है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, जो शख्स किसी चीज़ की तलब और उसके लिए कोशिश करता है तो वो उस चीज़ को हासिल कर लेता है। हदीस कुदसी है, बेशक आदमी के जिस्म में एक टुकड़ा है जो फवाद में है, और फवाद कल्ब में है, और कल्ब रूह में है, और रूह सिर में है, और सिर खफी में है, और खफी अना में है। जब फना फिल्ला फकीर मकाम अना पर पहुंच जाता है तो उस पर सकर गालिब हो जाता है। रूहानी हाल और तजल्ली खास के गलबे का नाम सकर व मस्ती है। सकर कल्ब का जोश व खरोश और मस्ती है, जो जिक्र और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से या दीदार यार के मौके पर पैदा होता है। इस हाल में तालिब दुनिया व माफिया और अपनी ज़ात से बेगाना हो जाता है, और नूर तौहीद उस पर तीन अकसाम की तजल्लियाँ वारिद करता है। अव्वल उसकी पेशानी पर तजल्लियात का नज़ूल होता है, दोम आँखों पर, और सोम दिल पर तजल्लियात का नज़ूल होता है। अगर वो इन तीनों आज़ा की इबादत में मशगूल रहे तो उसे मार्फत नसीब होती है, वरना उससे ये मकाम सलब कर लिया जाता है। पेशाने की इबादत सजदा में रहना है, निगाह की इबादत यह है कि वो शरीयत मुताहरा पर रहे, और दिल की इबादत सिद्क से इत्तबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते रहना है। अक्लमंद बन और याद रख कि ये मकाम फ़क्र है जिस पर हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ख्र फरमाया है। इरशाद बारी ताला है, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो सब लोगों की रहनुमाई के लिए जाहिर की गई है। कुम बेइज़्निल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मर्तबा है, और कुम बेइज़्नी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का मर्तबा है, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान तौहीद में गर्क थी, और हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के फ़ुक़रा सर तापा तौहीद हैं। उनके दिल और जान यानी ज़ाहिर और बातिन तौहीद में गर्क हैं, ना खुदा ना खुदा से जुदा। जैसे आग और चिंगारी, जैसे खाना और नमक, हर चे दर नमक अफ्तंद, हमा नमक गर्दद। फारसी का मुहावरा है, यानी जो चीज़ नमक की कान में पड़ी नमक हो गई। जैसे दूध और पानी मिलकर एक हो जाते हैं, इसी तरह हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के फ़कीर वहदत में गर्क होकर हमतन तौहीद बन जाते हैं। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, अल्लाह के साथ मेरा एक वक्त ऐसा भी है जिसमें न किसी मुकर्रब फरिश्ते और न ही किसी नबी मुरसल की गुंजाइश होती है। इरशाद बारी ताला है, बेशक हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह मुबीन अता की, ताकि आप के वसीले से आपकी उम्मत के अगले और पिछले गुनाह माफ़ फरमा दिए जाएं। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुकाम पर पहुंचे तो आपने इस कदर इबादत की और शुक्र अदा किया कि किसी और की क्या मजाल कि इस कदर इबादत और शुक्र खुदाबंदी बजा ला सके। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, क्या मैं अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा न बनूं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान है, हर वो बातिन जो जाहिर के खिलाफ हो बातिल है। बाहू फरमाते हैं, पहले इल्म हासिल करो, फिर राह फ़क्र यानी राह खुदा में कदम रखो कि अल्लाह ताला के पास
جاہلوں کی کوئی گنجائش نہیں۔